बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। आज एक बड़ी अहम खबर के बारे में आपको बताएंगे। कप्तान ने बड़े वादे किए थे, कहा था मुल्क का लूटा हुआ पैसा मैं वापस लेकर आऊंगा, मगर 2 साल से हम वादे ये सुनते ही रहे और ये बुलंदो बांग दावे हर रहनुमा की तरफ से पीटीआई के असेंबली हो, जलसा हो या प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें ये होता रहा। मगर आज एक ऐसा वाकया पेश आया जिसके बाद कप्तान की उस बात का 100% यकीन किया जा सकता है कि वाकई वो काम हो गया जो आज से पहले 73 सालों में नहीं हुआ और ना कोई कर पाया। इतने बड़े बड़े साबिक वज़राए आज़म आए, उनकी तरफ से इतना बड़ा काम नहीं किया। पाकिस्तान का लूटा हुआ पैसा और यहाँ से छुपे हुए लोग जो दूसरे मुल्कों में रुपोश हैं, उनको लाने के हवाले से एक बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है। अगर आपको इसकी मजीद तफसीलात जाननी है तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और हम अब बताते हैं आपको कि तफसीलात हैं क्या और इनका पूरा खुलासा आपको बैकग्राउंड देते हैं। हम आपको जैसे बता रहे थे कि पीटीआई के वुज़रा और खास तौर पे वजीर आजम पाकिस्तान हमेशा अपने जलसे जलूसों में ये तकरीर करते रहे हैं कि हम कौम का लूटा हुआ पैसा वापस लेकर आएंगे और किसी भी चोर को छोड़ेंगे नहीं। तो आज वो दिन है जिस वक्त आप ये बात बड़े इत्मीनान से कर सकते हैं कि वाकई वफाकी वजीर शेख रशीद साहब ने ऐसा एक मुआहिदा तय करने की यकीन दहानी और उम्मीद दिलाई, और साथ साथ जिनके साथ की है उनकी तरफ से भी यकीन दहानी और उम्मीद हुई है कि ऐसा मुआहिदा होगा जिसमें मुजरिमों का तबादला होगा और साथ साथ जो मुल्क की लूटी हुई रकूम दूसरे मुल्कों में पड़ी है वो वापस आ सकेगी। सबसे पहला मुआहिदा जो है वो लंदन में है। तो आप देख सकते हैं कि कौन से लोग लंदन से पाकिस्तान वापस लाए जाएंगे। जो अपनी मर्जी से नहीं आना चाहता वो अब उस ट्रीटी एग्रीमेंट के थ्रू आएगा। टेरिटरी एग्रीमेंट हो रहा है, उसके साथ मनी लॉन्ड्रिंग एक एक्ट और एक पैक्ट बन रहा है और उसके ऊपर एक्ट होगा। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद ने बरतानवी हाई कमिश्नर से मुलाकात की और उस मुलाकात में इन तमाम उमूर के ऊपर बातचीत की गई और तबादला ख्याल किया गया, जिसमें ये एक नुक्ता था जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा शेख रशीद का कि इस मुआहदे को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए ताकि हम अपने मुल्क में जो कमी है उसको पूरा कर सकें और कौम की लूटी हुई दौलत वापस ला सकें। जो हमारा नारा, जो बेसिक मंशूर था मुराद सईद का वो फिक्रा आप सबको याद होगा जब उन्होंने कहा था 200 अरब रुपया वापस आएगा। तो वाकई अब वो टाइम आ चुका है कि कौम का लूटा हुआ पैसा अगले 2 साल जो बच रहे हैं हुकूमत के पास उसमें ये वापस आ सके हो। इस बात का कुछ बावसूख जराए ने इस बात का एतराफ़ किया है कि इस पूरी ट्रीटी एग्रीमेंट को तकरीबन 3 माह का अरसा दरकार हो सकता है, मगर ये अगर हो गया तो उसमें चाहे कराची से भागे हुए दहशतगर्द हों, मनी लॉन्डर्स हों या फिर लाहौर पाकिस्तान के किसी भी खत्ते से जो यूरोप भागे हैं उनके लिए परेशानी का सबब और अलार्मिंग सिचुएशन हो चुकी है। जिन्होंने अपना इन्वेस्टमेंट वहाँ किया हुआ है और पाकिस्तान में डिक्लेयर्ड नहीं है, वो तमाम लोग अब कानून के कटहरे में आएंगे और पाकिस्तान उनको वापस ला सकता है और साथ साथ वो लूटी हुई रकूम भी वापस ला सकता है। तो एक बात तो तय है नाजरीन कि करप्शन का पैसा वापस आएगा तो मुल्क में तरक्की और बहाली और खुशहाली ज़रूर आएगी। हमारी जो इन्फ्लेशन है वो कम होगा, ज़रा मुबादला बढ़ेगा, साथ साथ हमारा जो एसेट है वो इंक्रीज़ होगा तो डेफिनेटली डॉलर नीचे आएगा। डॉलर नीचे आएगा तो ओवरऑल प्राइसिंग जो है डाउन होगी। तो ये बहुत ही अहम पेशरफ्त थी जो कि वफाकी वजीर दाखिला ने इस वक्त रिवील किया है और इस रिवील करने के बाद कौम को खुशी का इजहार करना ज़रूरी है। कौम की तरफ भी खुशी का इजहार करना ज़रूरी है और उन लोगों के लिए परेशानी की बाइस है जिन्होंने इस करप्शन में किरदार अदा किया था। अब तो हम बात करते हैं, ये तो है एक सियासी तज्जिया जो कि हमारे पास आई। अब जो रुकूम थी, जब हम पहले कहते थे कि 2 साल से जो इमरान खान साहब चीख रहे हैं कि हम ये ले आएंगे, तो टेरिटरी एग्रीमेंट्स ही नहीं है, कोई पैक्ट नहीं हुआ हुआ किसी मुल्क के साथ, कैसे आप डिजिटल मैकेनिज्म आपका है नहीं कि आप जो है वो बाउंड्रीज तोड़ के जो है वो चीज़ें लेकर आ जाएं या आपको पता चल जाए। आपने ब्रॉडशीट के ऊपर देखा कि उसके ऊपर पहले इतने एलिगेशंस आ गए कि उसकी सदाकत भी जो है वो सवालिया निशान बन गई और ये सवालिया निशान बहुत सी अदवार में बनी। मगर अभी उस वक्त ये केस चल रहा है, हम उसके बारे में आपको बाद में बताएंगे, अगली वीडियो में इसके हवाले से बताएंगे। आपने हमारा साथ नहीं छोड़ना और हमें कमेंट में बताना ज़रूर है कि हमारी
جو رائے تھی وہ آپ کو کیسی لگی، اور جو انفارمیشن ہم آپ کو دے رہے ہیں ایکسکلوسیو انفارمیشن جو اب تک کسی نے شیئر نہیں کی ہے اور منظر عام پر بہت جلد آ جائے گی، اور میڈیا کی زینت بھی بنے گی کہ اس کے بارے میں بتایا جائے گا کہ کون کون سے لوگ تھے. ہم تو صرف آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے پاکستان کی ہسٹری میں جو آج سے پہلے کبھی نہیں ہو پائی تھی. نام آپ کے سامنے ہے کہ کون کون سے لوگ تھے. پاناما میں 402 لوگوں کا تقریباً نام تھا، جس میں سے 2-3 لوگ تو جو ہے منظر عام پر ہر وقت رہتے ہیں، ہمہ وقت ان کے بارے میں بات چیت ہوتی رہتی ہے، گفت و شنید ہوتی رہتی ہے. مگر باقی جو 400 لوگ تھے وہ کہاں ہیں؟ ان لوگوں کے بارے میں اب اصل میں پیسہ واپس آنے کے لیے یہ ایگریمنٹ کیا گیا ہے، اور وفاقی وزیر شیخ رشید نے اپنی سیٹ پہ آتے ہی ایک بڑا ایسا کام کیا ہے جس کے بعد ان کو اس سیٹ کا واقعی حقدار ہونا چاہیے تھا. کیونکہ ریلوے کی منسٹری میں جب وہ تھے تو ان کے بعد ان کے اوپر کافی سوالیہ نشان تھے کہ ان کی کارکردگی محض صرف ایک بہت ہی ہلکی اور ایک لوکل وزیر کی طرح کی ہے. جو ان کا کریز تھا، جو انہوں نے 20 سال سے اقتدار میں رہے ہیں، ان کو جو پروز اینڈ کونس پتہ ہے، اس کے حوالے سے انہوں نے کوئی اقدامات نہیں کیے، یا اس حوالے سے سیاسی مضبوطی کا مظاہرہ نہیں کیا. بہت ہی ہمیشہ جو ہے وہ ایک ایسی بات کرتے ہیں جس کے پیچھے بہت سارے مطلب نکلتے ہیں، اور زوم آنے بات کرتے ہیں، سبلیمنل میسیجز دیتے ہیں اپنے تمام جتنے بھی پریس کانفرنسز ہوں، شارٹ نوٹسز ہوں، شارٹ ویڈیوز ہوں، یا ٹی وی انٹرویوز ہوں. مگر یہ بات کرنے کے بعد عمران خان کے موقف کی اور عمران خان کی جو اقدام تھا اس کا ہم سرائیں گے کہ واقعی اس پوزیشن پہ شیخ رشید کو لانے کے بعد یہ ایک ایسا کام ہے جو ملک کے لیے بڑے بہتری کا باعث بنے گا. خاص طور پہ اکنامک کنڈیشن جو ہے نا وہ ہماری بہتر ہوگی. اکانومی جو ہے وہ سٹیبل ہوگی تو ڈیفینیٹلی تمام چیزیں بہتر ہوں گی. مجرموں کا تبادلہ ہوگا، جو کہ یہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا پاکستان کے لیے کہ بہت سے لوگ یہاں پہ اقدام قتل کی وارداتوں میں، کرپشن کی وارداتوں میں یہاں سے کر کے نکل گئے دوسرے ملکوں میں، خاص طور پہ لنڈن. اسائلم انہوں نے لے لی ہیں اور اس کے بعد وہ واپس نہیں لا سکتے. تو اس رول کے بعد کہا یہ جا رہا ہے کہ ہم ان لوگوں کو بھی واپس لا سکتے ہیں چاہے وہ چاہیں یا نہ چاہیں. یہ ایک بڑی ایک ڈیولپمنٹ ہے. آج کی اس ڈیولپمنٹ میں آپ دیکھیں کہ اب سے کچھ دیر بعد جو ہے حقائق منظر عام پر آنا شروع ہوں گے اور اس کی ڈیٹیلز اور آتی جائیں گی. برطانوی ہائی کمشنر کی جانب سے کووڈ کے حوالے سے جو پاکستان نے اقدامات اٹھائے اس کی بھی بڑی تعریف کی گئی، کیونکہ اس وقت یورپ میں لاک ڈاؤن ہے اور اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان کی اکانومی جو ہے وہ بہت زیادہ ڈی ویلیو ہو چکی ہے. اس کا اثر فوریکس مارکیٹ پہ بھی پڑا ہے. فوریکس مارکیٹ میں دیکھیں کہ یورو کی اسٹیبلٹی ڈاؤن ہوئی ہے اور یو ایس ڈی کا انفلوئنس زیادہ ہوا ہے، جس کی وجہ سے یورپین مارکیٹس جو ہیں وہ ڈاؤن ٹو ڈرین ہو رہی ہیں اس وقت، خاص طور پہ فوریکس کے اوپر. اور بزنس سائٹ بیسکلی یہ اوور آل امپیکٹ ہوتا ہے. یہ جو ایک گیم پلان ہے جس میں آپ کی حکومت، آپ کا ملک، آپ کی اسٹیبلٹی ان تمام چیزوں پہ منحصر ہوتی ہے کہ آپ کے پاس آپ کا ملک چل رہا ہے، آپ کے ملک میں تجارت ہو رہی ہے، آمد و رفت چل رہی ہے، بزنس اوپن ہے، یا پھر لاک ڈاؤنز ہے. لاک ڈاؤنز میں اکانومی ڈیفینیٹلی نیچے جاتی ہے، انفلیشن ہائی ہو رہا ہوتا ہے اور لوگ جو ہیں پریشان ہو رہے ہوتے ہیں، خاص طور پہ نچلا طبقہ چاہے کسی بھی ملک کا ہو. کیونکہ جو ڈیلی ویجز امپلائیز ہیں ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنی ڈیلی ویجز کو کس طریقے سے ارن کریں. یورپی حکومت تو خیر اپنے لوگوں کو بہت زیادہ سپورٹ کرتی ہے، مگر ایک وفاقی وزیر کو سلوٹ ہے، عمران خان کو سلوٹ ہے کہ ان کی قیادت میں حالیہ حکومت نے ایک ایسا معاہدہ کیا جو کہ 70 سالہ تاریخ میں پاکستان کی کہیں نہیں ملتا. دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز. اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا اور ہمیں سبسکرائب ضرور کریں اور ہمیں شیئر ضرور کریں. چاہے آپ کو ہماری بات اچھی لگے یا بری لگے، کامنٹ میں ضرور ہمیں آگاہ کریں. شکریہ.